नाज़रीन, स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहेंगे और बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि कराची पुलिस ऑफिस पर हमला कैसे हुआ, दहशतगर्दों ने कौन सा रास्ता इख्तियार किया, गाड़ी कहां पार्क की और केपीओ ऑफिस में कैसे दाखिल हो गए। वाक़े के बारे में आपको अपडेट करें कि कराची पुलिस ऑफिस पर हमला कैसे हुआ, दहशतगर्दों ने कौन सा रास्ता इख्तियार किया, गाड़ी कहां पार्क की और केपीओ ऑफिस में कैसे दाखिल हुए। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे इम्तियाज़ अली से। इम्तियाज़, बताइएगा। पुलिस ऑफिस पर हमला कैसे हुआ हम आपको बताते हैं। पुलिस लाइन का दरवाज़ा है जहां से दहशतगर्दों ने अपनी गाड़ी यहां से अंदर दाखिल की। पुलिस लाइन वो है जहां जिसमें पुलिस एहलकार और अफसरान के अंदर रिहायशी क्वार्टर है। इस रास्ते से वो जो अपनी गाड़ी है वो यहां से लेकर गए, यहां से घूम के वो मस्जिद की तरफ गए हैं। कहां उन्होंने गाड़ी पार्क की है आइए आपको बताते हैं। पुलिस लाइन में दाखिल होने के बाद दहशतगर्द इस रास्ते से यहाँ तक पहुँचे हैं और यहाँ पर बैरियर होने की वजह से वो आगे नहीं जा सके। मेरे कैमरामैन हैदर आपको दिखा सकते हैं कि ये वो बैरियर है जिसकी वजह से उनकी गाड़ी आगे नहीं गई। उन्होंने यहाँ पर गाड़ी पार्क की है, यहाँ से वो उतरे हैं और यहाँ से उतर कर वो कराची पुलिस ऑफिस की तरफ गए हैं। वो कौन से रास्ते से दाखिल हुए आइए आपको दिखा। दहशतगर्द जब पुलिस लाइन से इस तरफ दाखिल हुए हैं तो ये सामने मस्जिद है और मस्जिद से जब उन्होंने नमाजियों को बाहर निकलते हुए देखा है तो उन्होंने मस्जिद के जो नमाजी हैं उनके ऊपर भी फायर किया है। फायर की जो निशानात हैं वो मस्जिद की दीवार पर लगे हुए हैं। उसके बाद नमाजी जो हैं वो डर के मारे मस्जिद के अंदर चले गए हैं। उसके बाद ये दहशतगर्द यहाँ से होते हुए उन्होंने ये जो कॉर्नर है, ये जो मोर्चे के साथ कॉर्नर बना हुआ है, यहाँ पर उन्होंने बैरियर के जरिए जो है बैरियर पे पाँव रख के ये यहाँ ऊपर चढ़े हैं और उन्होंने खारदार तार जो लगी हुई वो काटी है, वो काट कर वो केपीओ के अंदर दाखिल हुए हैं। यहाँ पर जो नमाजी थे उन्होंने जब उनको देखा है तो उन्होंने उस पर स्ट्रेट फायर किए हैं। जो फायर जो है वो मस्जिद के दरवाजे पर लगे गए। मेरे कैमरामैन आपको दिखा सकते हैं कि जब केपीओ में ब्लास्ट हुआ है तो उसके जो शीशे टूटे हैं वो अभी तक शीशे जो है केपीओ की बैक साइड पर मौजूद हैं। इमारत के पूरे शीशे तकरीबन जो है वो टूट गए हैं। शीशों के निशानात यहाँ पर मौजूद हैं। दहशतगर्दों ने ना सिर्फ यहाँ पर जो नमाजी थे उन पर फायर किया है और यहाँ पर जो पुलिस एहलकार थे बताया जा रहा है कि वो यहाँ से उनकी तरफ बढ़े थे तो उन्होंने उनके ऊपर फायर किया और वो शहीद हो गए। इस रास्ते से वो दाखिल हुए हैं और अंदर जाके उन्होंने दहशतगर्दी की जो कार्रवाई है वो की है। और सिंध हुकूमत ने गैर रजिस्टर्ड ओपन लेटर और जाली नंबर प्लेट गाड़ियां चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई का इंदिया दे दिया। वज़ीर इत्तला शर्जील इनाम मेमन ने साफ कह दिया कि 1 हफ्ते का वक्त है, तमाम कानूनी तकाजे पूरे कर लिए जाएं। शहर में सिर्फ पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के बावर्दी एहलकारों को असलहा साथ लेकर चलने की इजाज़त होगी। असलहे की नुमाइश पर पाबंदी है, खिलाफ वर्जी पर कानून हरकत में आएगा। सिंध में गैर रजिस्टर्ड ओपन लेटर जाली नंबर प्लेट गाड़ियां चलाने वालों की शामत आ गई। वजीर इत्तला सिंध शर्जील मेमन, वजीर एक्साइज मैकेशन कुमार चावला और तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब ने कराची पुलिस हेड ऑफिस हमले से मुतालिक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली। बोले 1 हफ्ते का वक्त है, अप्लाइड फॉर रजिस्ट्रेशन, बगैर नंबर प्लेट, ओपन ट्रांसफर लेटर गाड़ियां सड़क पर नहीं चलेंगी। ये मुहिम नॉन स्टॉप शुरू की जा रही है। कोई भी अनरजिस्टर्ड गाड़ियां कोई भी शोरूम वाला फरोख्त नहीं कर सकता। ओपन ट्रांसफर लेटर पे गाड़ियां चला रहे हैं क्योंकि पुलिस और हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को हुकूमत सिंध ने ये पाबंद कर रही है कि 1 हफ्ते के बाद ये सारी स्नैप चेकिंग शुरू होंगी। अगर आपके पास आप गाड़ी कोई चला रहे हैं जो आपके नाम पर नहीं है और ये मुहिम बाकायदा नॉन स्टॉप शुरू की जा रही है। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि 1 हफ्ते बाद किसी भी शख्स को असले की नुमाइश करते देखा गया उसके खिलाफ FIR काटी जाएगी। सिर्फ पुलिस, रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों के बावर्दी गार्ड को असला रखने की इजाजत होगी। इसमें किसी को भी कोई रिवायत नहीं मिलेगी। किसी भी शख्स को अगर देखा गया कि वो उसकी गाड़ी के ढाले में या किसी पब्लिक प्लेस में कोई वेपन उसके हाथ में है तो उस शख्स को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाएगा और उसके खिलाफ फिर FIR काटी जाएगी। वज़ीर इत्तलात ने बताया कि फैसला हुआ है कि आइंदा किसी वाक़े की सूरत में रफ़ाही इदारों की एम्बुलेंसेज मुतालिका SSP और मुतालिका डिप्टी कमिश्नर की इजाज़त से स्पॉट पर आएंगी। इस सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी इदारों से मीटिंग करेंगे। कैमरा टीम के साथ इक़्तिदार अनवर, कराची। सिंध हुकूमत ने सिंध सेक्रेटेरिएट समेत दीगर अहम मुकामात के सिक्योरिटी प्लान का जायजा लेते हुए निजी और छोटे ग्रेड के मुलाजमीन की सरकारी गाड़ियों के दाखिले, आम की पेटियां और ब्रीफ केसेस लाने पर पाबंदी लगा दी है। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत ने कराची के दाखिली और खारजी रास्तों पर सिक्योरिटी का पूरा निज़ाम डिजिटलाइज करने की हिदायत देते हुए कहा कि दहशतगर्दों से निपटने के लिए हमा वक्त तैयार रहना होगा।
کراچی پولیس آفس پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد سندھ سرکار سیکیورٹی کے جائزے کے لیے چیف سیکریٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں سیکریٹری داخلہ سعید احمد منگنجو، سیکریٹری عمل درآمد خالد محمود شیخ، کمشنر کراچی محمد اقبال میمن، ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڑو، ڈی آئی جی جنوبی عرفان بلوچ، ایس ایس پی سیکیورٹی حفیظ الرحمان اور دیگر پولیس حکام نے شرکت کی۔ اجلاس میں سندھ سیکریٹریٹ، سندھ اسمبلی، وزیر اعلیٰ ہاؤس، گورنر ہاؤس، اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس، قصر ناز سمیت ریڈ زون کے دیگر اہم مقامات کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا جائے گا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ سندھ سیکریٹریٹ میں وزراء، مشیروں، معاونین خصوصی، چیف سیکریٹری اور ایڈیشنل سیکریٹری کی گاڑیوں کے داخلے کی اجازت ہوگی، جبکہ نجی گاڑیوں کے داخلے پر مکمل پابندی لگا دی گئی۔ ڈپٹی سیکریٹریز، سیکشن افسران اور دیگر ملازمین کی سرکاری گاڑیوں کے داخلے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی۔ اجلاس میں سندھ سیکریٹریٹ کی ڈیوٹی پر مامور عمر رسیدہ پولیس اہلکاروں کو ہٹا کر نوجوان اہلکاروں کو تعینات کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ سندھ سیکریٹریٹ کے اندر سندھ کی سوغات، آم کی پیٹیاں اور بریف کیس لانے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی۔ اجلاس میں اہم شخصیات کے لیے ڈیوٹی پر مامور سیکیورٹی کو بھی ریویو کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ چیف سیکریٹری نے کراچی کے داخلی اور خارجی راستوں پر سیکیورٹی کے انتظامات ڈیجیٹلائز کرنے کی ہدایت کر دی۔ آزاد نہیڑیو، سٹی 21۔ سندھ اسمبلی نے کراچی پولیس آفس پر حملے کی مذمتی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی ہے۔ قرارداد میں شہداء کو خراج عقیدت اور آپریشن میں حصہ لینے والے رینجرز اور پولیس اہلکاروں کو سلام پیش کیا گیا۔ پی ٹی آئی رکن خرم شیر زمان نے وزیر اعلیٰ سندھ سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا۔ مراد علی شاہ بولے کہ جن کو استعفیٰ دینا تھا وہ دے کر چلے گئے۔ سندھ اسمبلی میں جی ڈی اے، ایم کیو ایم، پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے ارکان اسمبلی نے مشترکہ طور پر کے پی او پر حملے کی مذمتی قرارداد منظور کی۔ قرارداد میں شہداء کو خراج عقیدت اور آپریشن میں شریک رینجرز اور پولیس اہلکاروں کو سلام پیش کیا گیا۔ ایک میسج جانا چاہیے ان بریو آفیسرز کے جو سندھ پولیس کے تھے، رینجرز کے تھے، آرمی کے تھے، جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ان دہشت گردوں کے سامنے اس جذبے کے ساتھ لڑے۔ ان کے ساتھ ہمیں خراج تحسین پیش کرنی چاہیے۔ پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر خرم شیر زمان نے وزیر اعلیٰ سندھ سے بطور وزیر داخلہ کی حیثیت سے فوری مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا۔ میں تو یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ سی ایم صاحب ایز ہوم منسٹر ریزائن کریں اپنے اس فیلئر کے اوپر، اس سے کچھ نہیں ہوگا۔ ایڈیشنل آئی جی ریزائن کرے۔ کے پی آفس کے اندر گھس کے دہشت گردوں نے مارا ہے، ہمارے رینجرز کے جوان، پولیس کے جوانوں کو مارا ہے۔ اب وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے بھی کرارا جواب دیا، بولے کہ جنہوں نے استعفے دینے تھے وہ دے کر چلے گئے۔ سر ایک تو میں آپ سے بہت ہی اعتراض کے ساتھ I made a statement under rule 261, there is no debate on it, but you started a debate, sir. I tell you, secondly, جس نے ریزائن کرنا تھا نا وہ ریزائن کر کے چلے گئے، ان سے چھٹکارا مل گیا۔ اسپیکر آغا سراج دورانی کا کہنا تھا کہ سندھ اسمبلی کو بھی تھریٹ ہے، وزیر اعلیٰ اس بلڈنگ کی حفاظت کے لیے احکامات جاری کریں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا جن سیکیورٹی انتظامات کی ضرورت ہوگی فراہم کریں گے۔ Obviously یہ پریمیسز آپ کی جو کسٹڈی میں ہے، اندر آ کے پولیس کچھ نہیں کر سکے گی، باہر تک ہم کہیں اندر بھی جو مدد چاہیے ہوگی ہم حاضر ہوں گے، but they will be at your disposal. We want outside to be secured on the roof. But they will be at your disposal، جیسے آپ کہیں گے ویسے وہ کریں گے۔ سندھ اسمبلی کا اجلاس منگل کی صبح تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اقتدار انور، سٹی 21۔ سندھ حکومت نے کراچی پولیس ہیڈ آفس حملے پر سوالات کھڑے کر دیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بولے دہشت گرد پورا پاکستان عبور کر کے یہاں تک کیسے پہنچ گئے، انٹیلیجنس کو اور مضبوط ہونا چاہیے۔ ان کے ساتھ 2 اور لوگ موٹر سائیکل پر آئے جن کا پتہ چلایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کے پی او حملے سے متعلق سندھ اسمبلی میں پالیسی بیان دے دیا۔ مراد علی شاہ نے انٹیلیجنس کو مزید مضبوط کرنے پر زور دیا، واضح کیا کہ عمارت پر سیکیورٹی اہلکار اور انتظامات بہتر ہونے چاہیے تھے، دہشت گردوں کو یہاں تک نہیں پہنچنا چاہیے تھا۔ بہتر ہونے چاہیے تھے انتظامات، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں کہوں اور یہ ہم نے کہا ہے کہ پہلے تو ان کو ادھر تک پہنچنا نہیں چاہیے تھا، وہ انٹیلیجنس کا سارا کام ہے، اور ادھر پہنچ کے ان کو بلڈنگ کے اندر داخل
नहीं होना चाहिए था, बाहर ही इनको जानब रसीद करना चाहिए था। वजीर आला सिंध का कहना था कि सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के जज्बे को सलाम है, क्योंकि पहला जख्मी सोशल वेलफेयर का था जो जिना अस्पताल पहुंचा। जो सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके जज्बे को सलाम, वो उधर पहुंच गई थी, लेकिन उसके साथ साथ आपको पता है जो पहला जख्मी जिना अस्पताल पहुंचा था वो एक सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का था। मुराद अली शाह ने वाज़ेह किया कि गाड़ी 4 मालिक बदल चुकी है। जो यूनिफॉर्म में नहीं वो हथियार नहीं उठाएगा। इस पर पुलिस सख्त नजर रखेगी। इसकी गाड़ी भी जब्त कर ली जाएगी। ये जो गाड़ी थी ये 4 मालिक बदल चुकी है, ओरिजिनल ओनर के नाम पे चल रही है। मैं आप सब दोस्तों के तवज्जुह से, इधर जो भी सुन रहे हैं, मीडिया पे भी ये जाएगा, कहता हूँ कि जो यूनिफॉर्म में नहीं है बंदा वो हथियार नहीं उठा सकता। ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। इस पे पुलिस को इंस्ट्रक्शंस हैं कि बहुत सख्त कार्रवाई की जाएगी, वो गाड़ी भी इंपाउंड की जाएगी, वापस नहीं मिलेगी। वजीर आला सिंध का कहना था कि सूबे में अमन अमान कायम करने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। इक़्तिदार अनवर, सिटी 21 कराची। शहर में हालिया दहशतगर्दी के वाक़े के बाद रेलवे स्टेशन पर भी सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। पुलिस एहलकारों के साथ क्विक रिस्पांस फोर्स और बम डिस्पोजल स्क्वाड का अमला भी तैनात कर दिया गया। कराची पुलिस ऑफिस पर हमले के बाद रेलवे स्टेशन पर पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई, लेकिन स्टेशन पर मौजूद तंसीबात ताहाल नाकारा हैं। वॉक थ्रू गेट, स्कैनिंग मशीन और सीसीटीवी खराब हो गए। कैंट स्टेशन पर 50 से ज्यादा कैमरों में से 36 फाल, 3 वॉक थ्रू गेट में से सिर्फ 1 गेट इस्तेमाल के काबिल, जबकि स्क्रीनिंग मशीन गुज़िश्ता 2 साल से खराब है। कैंट स्टेशन हाउस अफसर असद जमालुद्दीन का कहना था कि पुलिस की इजाफी नफरी में क्विक रिस्पांस फोर्स, बम डिस्पोजल स्क्वाड और स्पेशल ब्रांच के एहलकार तैनात किए गए हैं। सिक्योरिटी काफ़ी हमारे पास देख रहे हो कि जैसे कि अभी कमांडो भी बढ़ाए गए हैं और खुद हम गेट पे बिल्कुल पीसीआर भी मौजूद होता है, बगैर टिकट के कोई जाने नहीं देते, सामान बिल्कुल चेक किया जा रहा है। जब से ये हुआ है ज़्यादा और सख्ती हमने कर दी है। पहले भी कुछ सख्तियाँ थी, लेकिन अब और ज़्यादा मजीद हमने अपनी सिक्योरिटी बढ़ाई हुई है। कैंट स्टेशन हाउस अफसर के मुताबिक मशीनों के हवाले से आला अफसरान को इल्म है, मुताल्लिका इदारों को रिपोर्ट पेश कर दी है। वेलकम बैक। सिंध सरकार ने महकमा सेहत के 619 ग्रेड के डॉक्टर्स को 20वें ग्रेड में तरक्कियाँ दे दी हैं और तकर्रुर तबादले भी कर दिए हैं। महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने अलग अलग 2 नोटिफिकेशन भी जारी किए हैं। सिंध सरकार ने महकमा सेहत के 619 ग्रेड के डॉक्टर्स को 20वें ग्रेड में तरक्कियाँ दी हैं, तकर्रुर तबादले कर दिए गए हैं, नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए गए हैं। आपको बताते चलें कि महकमा सेहत ने सिंध में तकर्रुर तबादले किए हैं। 19वें ग्रेड के 6 डॉक्टर्स के 20वें ग्रेड में तरक्कियाँ की हैं। बात करेंगे इस हवाले से आज़ाद लाहौरियों से। आज़ाद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, सिंध सरकार ने महकमा सेहत के 19 ग्रेड के 6 मेडिकल अफसरान को 20 ग्रेड में तरक्कियाँ दे दी है, जबकि इसके अलावा तकर्रुर तबादले कर दिए, जिसका महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन कोऑर्डिनेशन ने जो है अलग अलग से 2 नोटिफिकेशन जारी कर दिए हैं। सूबाई सिलेक्शन बोर्ड 1 की मंजूरी के बाद ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तरक्कियाँ पाने वालों में डॉक्टर मोहम्मद एज़म शाह, डॉक्टर फरहान अहमद, डॉक्टर खालिद नवाज, डॉक्टर पहलाज मल, डॉक्टर एजाज अली, डॉक्टर अयाज हुसैन को जो है अगले ग्रेड 20 में तरक्कियाँ दे दी है, जबकि जिला सेहत अफसरान पर करते हैं डॉक्टर ग्रेस का तबादला करके उनको डिप्टी एमएस सिविल अस्पताल मिट्टी तैनात किया गया है, जबकि डिप्टी एमएस सिविल अस्पताल मिट्टी डॉक्टर हरचंद का तबादला करके इनको जो जिला सेहत अफसर पर कर तैनात कर दिया गया है, जिनका जो है नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। जी, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ठीक है आज़ाद, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और नाजरीन, 7वीं मरदमशुमारी शुरू होने से कबल ही मुतनाज़ हो गई। MQM के सीनियर डिप्टी कन्वीनर फारूक सत्तार ने डिजिटल मरदमशुमारी को नाकाम करार दे दिया। वाज़ेह किया कि दुरुस्त मरदमशुमारी के मुतालबे से एक कदम भी पीछे नहीं हटेंगे। MQM पाकिस्तान डिजिटल मरदमशुमारी पर एक बार फिर सरापा एहतजाज। बादराबाद मरकज पर अरकान राब्ता कमेटी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सीनियर डिप्टी कन्वीनर फारूक सत्तार बोले कि कराची की आबादी 4 करोड़ से कम नहीं, डिजिटल मरदमशुमारी अपने आगाज पर ही नाकाम हो गई। कई घंटों बाद भी किसी फर्द को रजिस्टर्ड नहीं किया जा सका। फारूक सत्तार ने कहा कि लगता है कि सिस्टम बैठ गया है, ये खेल और तमाशा बंद होना चाहिए। मरदमशुमारी हमारी जिंदगी और मौत का मसला है। दुरुस्त मरदमशुमारी के मुतालबे से एक कदम भी पीछे नहीं हटेंगे। मैं कराची वालों से ये अपील करूंगा कि आओ
خود کو گنواؤ. اگر اپنا حق لینا ہے تو پھر خود کو گنوانا ہے. اگر اپنا حق لینا ہے تو خود کو گنوانا ہے. مردم شماری کا آغاز 20 فروری یعنی کہ آج سے ہو رہا ہے اور یہ پہلا مرحلہ ہے. فاروق ستار کا کہنا تھا کہ ضروری نہیں مردم شماری کرنے والے سرکاری اساتذہ ہوں، نجی اسکول کے عملے کی خدمات بھی حاصل کی جا سکتی ہیں. مردم شماری سے متعلق شہریوں کو آگاہی فراہم کرنے کے لیے کل سے مختلف علاقوں میں کیمپ بھی لگائے گئے ہیں. کیمرامین محمد فرحان کے ہمراہ شعیب مختار، سٹی 21. سندھ سرکار نے کراچی کی داؤد انجینئرنگ جامعات سمیت صوبے کی 6 جامعات میں 4 سالوں تک مستقل وائس چانسلر کی تعیناتی کر دی ہے. صوبائی سرچ کمیٹی کی منظوری کے بعد محکمہ جامعات اور بورڈ نے الگ الگ سے نوٹیفیکیشن جاری کیے ہیں. مزید تفصیلات لیں گے آزاد نہوڑیوں سے، بتائیے گا. جی بالکل، سندھ سرکار میں 6 جامعات جس میں کراچی کی داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی سمیت 6 جامعات ہیں صوبے کی، جس میں مستقل بنیادوں پر وائس چانسلر کی تعیناتی کر دی ہیں. یہ تعیناتیاں جو ہے 4 سال کے مدت تک کی گئی ہیں. اس کا محکمہ یونیورسٹی بورڈ نے سرچ کمیٹی کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق ڈاکٹر سمرین حسین کو وائس چانسلر داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی کراچی تعینات کیا گیا ہے، جبکہ ڈاکٹر طاہا حسین علی کو وائس چانسلر مہران انجینئرنگ یونیورسٹی جامشورو تعینات کیا گیا ہے. ڈاکٹر آصف علی شیخ کو وائس چانسلر IGA سکھر تعینات کیا گیا ہے، جبکہ ڈاکٹر سیمینہ منگن کو وائس چانسلر بیگم نصرت بھٹو وومن یونیورسٹی سکھر تعینات کیا گیا ہے. ڈاکٹر زاہد سنگھ کھنڈ کو وائس چانسلر اروڑ یونیورسٹی سکھر تعینات کیا گیا ہے، جبکہ ڈاکٹر اربیلا بھٹو کو وائس چانسلر شہید اللہ بخش سمرو یونیورسٹی آف آرٹ جامشورو تعینات کیا گیا ہے. یہ تعیناتیاں 4 سال کی مدت تک کے لیے کی گئی. اس کی سرچ کمیٹی نے منظور دی، جس کے بعد اس کی منظوری وزیر اعلیٰ سندھ نے دی. اس کا محکمہ یونیورسٹی بورڈ نے باضابطہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. بہت شکریہ آزاد، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. جامعہ کراچی میں جدید تعلیم کے لیے سہولیات کا شدید فقدان پیدا ہو گیا. سائنس کی لیب میں آلات کی کمی اور 40 سال پرانے آلات کی وجہ سے طلباء شدید پریشانی میں مبتلا ہیں. جامعہ کراچی میں فنڈز نہ ہونے کی وجہ سے عصر حاضر کے تقاضوں کے مطابق آلات نہیں خریدے گئے، جس کے باعث طلبہ پرانے اور بوسیدہ آلات سے لیبارٹری میں اپنی تعلیمی ضروریات پوری کرنے پر مجبور ہیں. یونیورسٹی کے سائنسی تجربے گاہوں میں آلات کی درآمد میں درپیش مسائل کی وجہ سے عملی تعلیم کی سہولتوں کی فراہمی میں سنگین بحران کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. 40 سال پرانے آلات سے جدید تعلیم حاصل کرنا مشکل بن گیا ہے. کراچی یونیورسٹی میں 43,000 سے زائد طلبہ و طالبات زیر تعلیم ہیں، جن سے فیس کی مد میں کروڑوں روپے وصول کیے جاتے ہیں. پھر بھی جامعہ کئی برس سے بنیادی سہولتوں سے محروم ہیں. جب جامعہ میں لیب کی بنیاد رکھی گئی تب 250 طلبہ تھے. اب 3,000 سے زائد طلبہ انہی محدود وسائل میں کام کرنے پر مجبور ہیں. طلبہ نے سہولیات کے فقدان کا ذمہ دار انتظامیہ کو قرار دیا. جس طرح کا سامان نہیں ہے تو ہم لوگوں کے لیے دشواریاں پیش آتی ہیں کہ ہمیں لیبز اپلائی نہیں کی جاتی، اور اس وجہ سے ہم آگے اگر کبھی فیلڈ میں اترتے ہیں تو اس میں ہمیں دشواریاں پیش آتی ہیں. یہی ہے کہ ہم لوگوں کو صحیح سے پرووائڈ کری جائیں چیزیں، جو چیزیں جو ہم لوگ کو جو ٹیچرز دے رہے ہیں، جو پریکٹیکلز میں ہونا چاہیے، پریکٹیکل لیب میں ساری چیزیں ہونی چاہیے، وہ چیزیں ہمیں پرووائڈ کریں. یونیورسٹی میں جس معیار کے آلات تھے اب وہ مارکیٹ میں بھی دستیاب نہیں. 4 لیب کو فرسٹ ایئر سے 4th ایئر تک کے طلبہ استعمال کرتے ہیں. 20 لاکھ روپے مالیت کا ایکس رے اسپیکٹروگراف 2.5 سال سے خراب ہے. لیب میں 5 سیشن فزکس، 5 ریاضی، 2 کیمسٹری، 2 شماریات، 2 اپلائیڈ فزکس، 4 فوڈ سائنس، کیمیکل انجینئرنگ، میرین سائنس سمیت دیگر شعبہ جات استعمال کرتے ہیں. تاہم اب یہ مسئلہ سنگین ہو گیا ہے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سید زبیر راشد، سٹی 21. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں سادہ لباس اہلکاروں نے کارروائی کرتے ہوئے بلڈنگ انسپیکٹر شہزاد آرائی کو حراست میں لے کر نامعلوم مقام پر منتقل کیا گیا ہے. بات کریں گے احسن عباسی سے. احسن، بتائیے گا کیا وجوہات ہیں حراست میں لیا گیا ہے؟ جی بالکل، یہ آج دفتری اوقات ختم ہونے کے بعد ایک کارروائی دیکھنے میں آئی ہے، جس میں کہ SBCA سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں جو ہے وہ کارروائی ہوئی ہے، جس میں سرکاری پولیس کی نمبر پلیٹ والی 3 گاڑیاں جو ہے ویگو وہ آئی، ان کے ساتھ ایک پراڈو آئی، اور اس کے بعد جو ہے اس میں سادہ لباس اہلکار اور پولیس کی وردی میں ملبوس اہلکار جو ہے وہ اترے، اور 2nd فلور پہ جا کے انہوں نے بلڈنگ انسپیکٹر ہیں شہزاد آرائی، ان کو جو ہے وہ حراست میں لے کے نامعلوم مقام پر منتقل کیا ہے. ان کی گرفتاری کے حوالے سے یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ تحقیقاتی اداروں نے شہر میں غیر قانونی بہت شکریہ احسن، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا.